बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइन। ईरान ने फ़ज़ाई हदूद बंद करके जंगी तैयारियों का वाज़ह इशारा दे दिया। ईरान ने पूरे मुल्क में VFR और जनरल एविएशन पर 3 माह के लिए पाबंदी आयद कर दी। नोटम के मुताबिक ड्रोन्स और निजी तैयारों की परवाजें मुकम्मल तौर पर मातल कर दी गई हैं। ये फैसला बज़ाहिर खामोश है, मगर इसके पीछे जंगी तैयारियों का बहुत मजबूत पैगाम मौजूद है। एविएशन माहिरीन के मुताबिक ये इकदाम फुल स्केल जंग की तैयारी की निशानदही करता है, जबकि ईरान अपनी अस्करी तनसीबात और दफाई असासों को दोबारा फाल कर रहा है। चीन, रूस और बेलारूस से आने वाले कार्गो तैयारे इसी तैयारी का हिस्सा समझे जा रहे हैं। कम बुलंदी पर परवाजों की बंदिश फ़ज़ाई दिफा को फाल करने की अलामत है। खित्ते में किसी भी लम्हे बड़ी कार्रवाई का इम्कान जाहिर किया जा रहा है। अमेरिका का मिडल ईस्ट में फौजी दबाव बढ़ता जा रहा है। मजीद तैयारे रवाना। अमेरिका ने मिडल ईस्ट में अपनी फौजी मौजूदगी में मुसलसल इजाफा जारी रखा हुआ है। जर्मनी के रेमस्टाइन एयरबेस से 3 C-17 और एक C-130 हरकुलिस रवाना किए गए हैं। ये तैयारे भारी अस्करी साजोसामान मुंतकिल करने के लिए इस्तेमाल होते हैं। हर गुजरते घंटे के साथ अमेरिकी मिलिट्री बिल्डअप में इजाफा देखा जा रहा है। USS अब्राहम लिंकन और 3 डिस्ट्रॉयर्स खलीज ओमान में तैयार खड़े हैं। ये बहरी बेड़ा किसी भी वक्त कार्रवाई की सलाहियत रखता है। अमरीकी नकलो हरकत ओपन सोर्स डेटा में वाज़िया नजर आ रही है। ये तमाम इकदामात खित्ते में बड़े तसादम का पेशखैमा समझे जा रहे हैं। इसराइल ने गैर मुल्की एयरलाइंस को खबरदार कर दिया, अगला वीकेंड इंतहाई हसास करार। इसराइल की एविएशन अथॉरिटी ने गैर मुल्की एयरलाइंस को अलर्ट जारी कर दिया है। अथॉरिटी के मुताबिक आने वाले वीकेंड सिक्योरिटी के लिहाज से इंतहाई हसास होगा। रात के औकात में इसराइल की तमाम परवाजें पहले ही मातल की जा चुकी हैं। कई मगरबी एयरलाइंस ने मिडल ईस्ट के लिए परवाजें महदूद कर दी हैं। इसी इंतबाह की बुनियाद खुफिया सिक्योरिटी रिपोर्ट्स बताई जा रही हैं। इसराइली मीडिया के मुताबिक मुमकिना बड़े ऑपरेशन की तैयारी मुकम्मल कर ली गई है। एविएशन अलर्ट किसी बड़ी अस्करी कार्रवाई का पेशगी इशारा हो सकता है। खित्ते में फजाई ट्रैफिक गैर मामूली दबाव का शिकार है। GPS सिग्नल्स में शदीद खलल। पूरा खिता इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर की जद में। मिडल ईस्ट के मुख्तलिफ हिस्सों में GPS सिग्नल्स शदीद मुतासर हो रहे हैं। ये खलल सिर्फ ईरान या इसराइल तक महदूद नहीं बल्कि पूरे खित्ते में फैला हुआ है। माहिरीन इसे इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर का इब्तदाई मरहला करार दे रहे हैं। परवाजें, नेविगेशन और ड्रोन ऑपरेशंस को शदीद मुश्किलात का सामना है। ईरान की जानिब से फ़ज़ाई पाबंदियाँ इसी तनाज़ुर में देखी जा रही हैं। चीनी टेक्नोलॉजी की शमूलियत के इम्कानात पर भी बात की जा रही है। GPS जैमिंग जंग से कबल एक स्ट्रेटजिक कदम होता है। ये सूरत हाल किसी बड़ी अस्करी झड़प से पहले की अलामत हो सकती है। ईरान की क़यादत हाई अलर्ट। सुप्रीम लीडर ज़ेर ज़मीन मुंतकिल। आखिरी जंग की तैयारी। ईरान ने ऐलान कर दिया है कि किसी भी हमले का फैसला कुन जवाब दिया जाएगा। ईरानी क़यादत इसे मुमकिन आखिरी जंग करार दे रही है। सुप्रीम लीडर को सिक्योरिटी खदशात के बायस ज़ेर ज़मीन बंकर मुंतकिल कर दिया गया है। रिपोर्ट के मुताबिक इन पर हमले का खतरा मौजूद था। इनकी वसीयत और जानशीनी से मुतल्लिक हदायत भी सामने आ चुकी हैं। ईरान ने अपनी पॉलिसी और रद्दअमल का मुकम्मल लाहे अमल तय कर लिया है। अमरीकी और मगरबी मीडिया में टारगेटेड स्ट्राइक की बातें हो रही हैं। खित्ते की सूरत हाल इंतहाई कशीदा और ख़तरनाक मरहले में दाखिल हो चुकी है। इसराइली मीडिया का दावा, उर्दन, बरतानिया और मुत्तहिदा अरब अमारात अमेरिका की मदद करेंगे। इसराइली मीडिया आउटलेट इसराइल हयूम का दावा है कि अगर अमेरिका ईरान पर हमला करता है तो उर्दन, बरतानिया और मुत्तहिदा अरब अमारात लॉजिस्टिक और इंटेलिजेंस सपोर्ट करेंगे। ख्याल है कि उर्दन पहले भी ईरान के मिसाइलों को रोकने में मदद करता आ रहा है। ताहम ये दावा अभी तक कन्फर्म नहीं हुआ और मुत्तहिदा अरब अमारात की तरफ से कोई सरकारी बयान सामने नहीं आया। दूसरी तरफ सऊदी अरब ने कहा है कि वो अमेरिका को कोई मदद फराहम नहीं करेगा। ये खबर मुतनाज़ है और इसे एहतियात से देखना चाहिए। ईरान पर हमले की अफवाहों में शिद्दत। पूरे खित्ते में अलर्ट जारी। इसराइली चैनल 13 की रिपोर्ट के मुताबिक ईरान पर अमेरिकी हमला किसी भी वक्त हो सकता है।
اسرائیل نے امریکہ کو کہا ہے کہ حملہ وسیع ہو اور ایران کی فوجی طاقت کو کمزور کیا جائے۔ پورے مشرق وسطی میں فوجی تیاریاں عروج پر ہیں۔ ایران بھی اپنی تیاریاں مکمل کر رہا ہے۔ یہ صورتحال بہت خطرناک ہے اور خطے میں امن کے لیے بڑا چیلنج بن سکتی ہے۔ ابراہم لنکن عرب سمندر میں داخل، ایران کے میزائل تیار۔ امریکہ کا طاقتور طیارہ بردار بحری جہاز ابراہم لنکن عرب سمندر میں داخل ہو چکا ہے۔ یہ بحری بیڑا مشرق وسطی میں تعینات کیا جا رہا ہے۔ ایران نے اس طیارہ بردار کو اپنی میزائلوں کے نشانے پر رکھا ہوا ہے۔ پاسداران انقلاب نے اعلان کیا ہے کہ وہ کسی بھی حملے کے لیے مکمل طور پر تیار ہیں۔ ایران کی نظر زمین سے لے کر آسمان تک ہر جگہ ہے۔ لڑاکا طیارے الرٹ پر ہیں اور فوجی مشقیں جاری ہیں۔ اگر امریکہ یا اسرائیل نے غلطی کی تو ایران جواب دینے میں دیر نہیں لگائے گا۔ ایران کی امریکہ کو کھلی وارننگ، بڑے شہروں میں جنگی پیغامات والے خطرناک بینرز آویزاں۔ ایران کے مختلف بڑے شہروں میں غیر معمولی جنگی بینرز لگا دیے گئے۔ ان بینرز میں امریکہ کو سخت اور واضح وارننگ دی گئی ہے۔ پیغام میں کہا گیا ہے کہ اگر حملہ کیا گیا تو اس کا شدید جواب دیا جائے گا۔ بینرز میں امریکی طاقت کی علامت کو نشانہ بنانے والے مناظر دکھائے گئے ہیں۔ خاص طور پر امریکی ایئرکرافٹ کیریئر کو تباہ ہوتے دکھایا گیا ہے۔ یہ بینرز نفسیاتی جنگ کا حصہ سمجھے جا رہے ہیں۔ عوامی سطح پر ان بینرز نے عالمی توجہ حاصل کر لی ہے۔ ماہرین کے مطابق یہ کشیدگی میں خطرناک اضافہ ہے۔ ایران کا امریکی ایئرکرافٹ کیریئر کو نشانہ بنانے کا اشارہ، خطے میں شدید تشویش۔ ایران کی جانب سے امریکی ایئرکرافٹ کیریئر کو مرکزی ہدف بتایا جا رہا ہے۔ یہ کیریئر امریکہ کی سب سے بڑی بحری طاقت کی علامت سمجھا جاتا ہے۔ ایرانی بیانیے میں اسے چلتا پھرتا فوجی اڈہ قرار دیا گیا ہے۔ اگر اسے نقصان پہنچتا ہے تو امریکہ کو بڑا عسکری دھچکا لگ سکتا ہے۔ اس کی مالیت 20 ارب ڈالر کے قریب بتائی جاتی ہے۔ عسکری ماہرین اسے عالمی سطح پر غیر معمولی واقعہ قرار دے رہے ہیں۔ ایران کے اشارے خطے میں بے چینی بڑھا رہے ہیں۔ صورتحال کسی بھی وقت بگڑ سکتی ہے۔ ہائپرسونک میزائلوں کے ممکنہ استعمال کا عندیہ، امریکہ کی دفاعی صلاحیت پر سوالات۔ ایران نے جدید ہائپرسونک میزائلوں کے استعمال کا اشارہ دے دیا۔ یہ میزائل آواز کی رفتار سے کئی گنا تیز ہوتے ہیں۔ ان کا دفاعی نظام سے بچ نکلنا نسبتاً آسان سمجھا جاتا ہے۔ امریکہ کے جدید بحری جہاز بھی مکمل طور پر محفوظ نہیں مانے جاتے۔ ماضی میں امریکی جنگی طیاروں کے نقصانات کا حوالہ دیا جا رہا ہے۔ ایران اسے اپنی طاقت کے اظہار کا موقع سمجھ رہا ہے۔ یہ اعلان عسکری توازن کو متاثر کر سکتا ہے۔ دنیا بھر میں اس پر گہری نظر رکھی جا رہی ہے۔ برطانیہ کی جنگ میں شمولیت، قطر میں جنگی طیاروں کی تعیناتی۔ برطانیہ نے مشرق وسطی میں فوجی سرگرمیاں بڑھا دی ہیں۔ ٹائفون جنگی طیارے قطر کے فوجی اڈوں پر پہنچا دیے گئے ہیں۔ یہ اقدام امریکہ کے ساتھ مکمل ہم آہنگی کا اشارہ ہے۔ ایران مخالف اتحاد مزید مضبوط ہوتے دکھائی دے رہے ہیں، تاہم برطانیہ کے اندرونی حالات پر بھی سوالات اٹھ رہے ہیں۔ معاشی اور سماجی مسائل کے باوجود عسکری قدم اٹھایا جا رہا ہے۔ ماہرین اسے خطرناک فیصلہ قرار دے رہے ہیں۔ کشیدگی مزید پھیلنے کا خدشہ ہے۔ ایران کی قیادت ایک صفحے پر بڑے فیصلوں کے آثار نمایاں۔ ایرانی قیادت میں اس وقت غیر معمولی اتحاد دیکھا جا رہا ہے۔ اہم عسکری اور سیاسی فیصلوں پر مکمل اتفاق بتایا جا رہا ہے۔ ماضی کے مقابلے میں رویہ کہیں زیادہ سخت ہو چکا ہے۔ امریکہ اور اسرائیل کو براہ راست ذمہ دار قرار دیا جا رہا ہے۔ ایران کا کہنا ہے کہ اب دفاع نہیں بلکہ بھرپور جواب دیا جائے گا۔ ایسے ہتھیار استعمال کرنے کا عندیہ دیا گیا ہے جو پہلے کبھی استعمال نہیں ہوئے۔ یہ صورتحال خطے کو بڑی جنگ کی طرف دھکیل رہی ہے۔ دنیا ایک نازک موڑ پر کھڑی دکھائی دے رہی ہے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔